बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़दरमनो को यो ज़ल बिया स्ताद खिदमत के हाज़िर मा और पदे वीडियो के ज़म मौजूद यमा लाहौर शालीमार बाग के इंशाअल्लाह ताला दी वीडियो के वज़मंग दा कोशिश ची मंग तासु ता द लाहौर दगा खला दगा आसार कदीमा ची वर्ता शालीमार बाग वेले की दाऊ खयु इंशाअल्लाह ताला दा वीडियो के रासरम फवाद से मौजूद दे नो दा वीडियो गो रहे दाम डेर मज़ेदार वीडियो दा राज़े मुक्सरा। आवाज़ फिर मज़ेदार कना हाउस मंगा इंटर की गुजंदा हाँ जोड़ के प्लस जोड़ का वो जरा की सही दादा ठीक था ठीक शो हाँ जो वक्त जी शालीमार बाग के दंदर मौजूद और स्तरी शुरू के नस्त बहरहाल दा जमा शात कमा एरिया तासु तस्कारेगी कल स्टार्ट की नो द डेर मज़ई दागा पवारी होती द डेर खुले वो के रिजान लगे जुदा मज़ई बहरहाल दा बंदी ने ताहाल दा जमा शात कमा आबादी कारेगी दा शालीमार बाग पानी आसार दीजिए और दामों सारा दिया रखता चिदेनो फवाद नास्ते माजिगरे दीजी खुदा कोरोना देखो गणा बे इंतहा दा तेर काल जकल रागले बोलो अला जमे यखो दुमरे गणा नवा उस मौसम खदे बे इंतहा गणा दा वक्त जो इंशाल्लाह नूर दा से नज़ारे दर तखेमा इंशाल्लाह ददे तख कैसे बता सौर दिली जी तो किताबों के कम तस्वीर रागल ले आगा दा प्रोत जी दा वसरम ख्वात जी पुआरा और सिस्टम उब की निश्ता
ښه قدرمنو کتونکو ویډیو مو کته شالمار باغ مونږ در سره شریک کو هغه مخامخ ټرین لاړ جي هاي رامین اوس مونږ کوشش وکړو چې د شالمار باغ تمامې نظارې مونږ تاسو سره شریکې کړو بهرحال چې ګڼه ډېره زیاته ده لوی ولس راغلی او ټایم هم ډېر زیات نشته مونږ سره خو به هر حال دغه شالمار باغ دی چې کله هم راشئ لاهور ته او ټایم در سري د چکر په نیت راغلی زما به شنوزګار خیل پکې نو راځئ شالمار باغ ته ډېر خوند کوي که څنګه فواز صاحب شالمار باغ باره کې تاسو ونه وي ډېر زبردست لاهور ټول ډېر ښکلی دی بس یو ځای ته ځې ته به دا ډېر ښکلی دی لاهور ټول ښکلی دی بلکل جی لاهور را روانې ویډیو پورې خپل کوربه شپ الله له اجازت ورکوي او ګورئ همدم ټي وي د لوی الله په امان